औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी मेज़बान सैयदा शमी फरहत जैदी। सबसे पहले हम अपने शुरकाए महफिल और तमाम आलम इस्लाम को ज़ंदे रसूल जिगर गोशाए बतूल इमाम हसन मुज्तबा की विलादत बासादत के मौके पर तहनियत पेश करते हैं। बीजी टेलीविजन जर्मनी के सीईओ बाबर जैदी उनकी टीम के तमाम अरकान के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने बैनुल अक़वामी सतह पर पहली ख़वातीन कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करके फासलों को समेट कर हमें यकजा कर दिया और ये मौका फराहम किया कि हम दूसरे बुर्ज इमामत के गौहर अक्से जमाले मुस्तफ़ा वाक़िफ़े इसरार हिकमत उम्बे जुदो सखा मालिके खुल्क़े अज़ीम इमाम हसन मुज्तबा की शख्सियत और सीरत के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाल सके। नाज़रीन और सामीन, आज हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं। मैं आपको तारुफ करवाती हूँ, मोहतरमा डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। आपकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं। उनकी दीनी और दुनियावी समाजी खिदमत से जो कि वो सरअंजाम दे रही हैं, आप और हम बखूबी वाकिफ। दूसरी हमारी मेहमान हैं डॉक्टर नादिया असगर साहिबा फ्रॉम कनाडा। आप स्कॉलर हैं। शी इज करंटली वर्क इन पब्लिक हेल्थ इन कनाडा। और हमारे साथ शामिल गुफ्तगू हैं मोहतरमा डॉक्टर सरवत रिजवी साहब। ये पीएचडी फ्रॉम कराची यूनिवर्सिटी। आपने अल्लामा रशीद तुराबी पर पीएचडी किया है। आपकी शायरी के 5 मजमूए मंजर आम पर आ चुके। नहजुल बलागा से कलमात कसार को मंजूर किया। अंजुमन तरक्की पाकिस्तान से वाबस्ता हैं और बेशुमार दीनी और दुनियावी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। इसके साथ हमारी शामिल गुफ्तगू हैं सैयदा सुंदर सकीना फ्रॉम इंग्लैंड। आप नाथख्वानी और मनकबत ख्वानी में एक खास मुकाम रखती हैं। इसके साथ हमारे साथ शामिल गुफ्तगू हैं मशहूर सनाख्वां मोहतरमा फरवा जौनपुरी साहिबा। और आखिर में मोहतरमा रुशना साहिबा, जो अपनी खूबसूरत लहने दाऊदी में मिलाद व महाफिल की रौनकों को मजीद पुनूर कर देती हैं। सामीन और नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि आज हम बीजी टीवी के प्लेटफॉर्म पर इमाम हसन मुज्तबा की यौम विलादत के सिलसिले में यकजा हुए हैं। सबसे पहले मैं दरख्वास्त करूंगी अपने साथ शामिल गुफ्तगू डॉक्टर सरवत रिजवी से कि वो इमाम आली मुकाम, जिनके लिए कभी रिसालत माब ने कहा कि ये मेरे बाग़े हयात के फूल हैं, कभी कहा ये जवानाने जन्नत के सरदार हैं, कभी कहा ये मेरा टुकड़ा है। आप इनकी इब्तिदाई जिंदगी और इनके बचपन के हालात के सिलसिले में कुछ वाक़यात पर रोशनी डालिए जो तारीख़ी वाक़यात। डॉक्टर सरवत रिजवी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द सना उस परवरदिगार हकीकी के लिए कि जिसने हमको नेमतों से और नेमतों को शुक्र से वाबस्ता कर दिया। बेशक। सबसे पहले कुछ
परवरदिगार का शुक्र है कि उसने हमें ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हात दिए कि हम अपने इमाम आली मकाम शहज़ादे हसन सब्ज़ क़बा के यौम विलादत के मौके पर इस खूबसूरत मुकालमे में, इस कॉन्फ्रेंस में सब एक साथ शरीक हो रहे हैं। और इसके लिए मैं ज़ी टीवी के बाकर जैदी और मोहतरमा शमीम फरहत साहिबा, अब दोनों की बहुत शुक्रगुजार हूँ। और तमाम आलम इस्लाम को शहज़ादे हसन सब्ज़ क़बा की विलादत के मौके पर मुबारकबाद और तहनीत पेश करती हूँ। गोदी में फूल बन के खिला है अली का चांद, गोदी में फूल बन के खिला है अली का चांद, लो फातिमा के घर को ये पहली खुशी मिली। तो इतनी बड़ी खुशी है ये। सोचिए कि जब पहला बच्चा जो है, जब उसकी विलादत होती है, आमतौर पे हमारे घरानों में भी तो वो एक बहुत ही खूबसूरत समा होता है। तो वो खातिमुल अंबिया, वो सरदार अंबिया के जिन पर रिसालत का इख्तिताम हुआ और उम्मतों का खजीना नबी, साहिब मेराज नबी, जिसके लिए परवरदिगार आलम ने सूरह कौसर अता फरमाई और जिसको कुरैश जो थे वो अबतर कहा करते थे जब उसके घर, उस नबी मुकर्रम के घर, उनकी बेटी के घर जब शहजादे हसन सब्ज़ क़बा की विलादत हुई होगी, तो उस वक्त क्या खूबसूरत समा होगा, उस खुशी का आलम आप लोग तसव्वुर कर सकते हैं। और जब इमाम अलैहिस्सलाम जो है वो दुनिया में तशरीफ लाए हैं, तो सबसे पहले जो है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में सफ़ेद पार्चे में लपेट के इमाम अली मुकाम को दिया गया। और इस घराने का, अहले बैत के घराने का सलीका ये था, करीना ये था कि जो भी बच्चा दुनिया में आता था, बीबी फातिमा ज़हरा और मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब का, तो उसका नाम जो है वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तजवीज़ करते थे। बल्कि वो नाम खुदा की तरफ से तजवीज़ शुदा होता था और जिब्राइल अमीन की वही के मुताबिक वो नाम रखा जाता था। तो हसन मुश्तबा जो है वो नाम रखा गया। और देखिए, इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए भी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए भी ये हमें रवायत मिलती है कि सबसे पहली क़िता जो है वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआबे दहन था कि जब नवासे को आगोश में लिया है तो अपनी ज़बान जो है वो दहन मुबारक में दे दी, और जो एक खजीना था इल्म का, मारिफत का, शहर इल्म से जो है वो नवाज को सीने में मुंतकिल हुआ। तो ये तो मैंने इमाम की विलादत का वाक़या बयान किया है। वो नबी जो खातिमुल अंबिया हैं, वो जब अपने दोनों नवासों को ये कहें कि मेरे ये दोनों बेटे इमाम हैं, खड़े हो जाएं तो भी इमाम है, बैठ जाएं तो भी इमाम है। तो यहाँ उम्मत की बात समझनी चाहिए कि यहाँ खड़े होने और बैठने से, नॉर्मल खड़े होने और बैठने की बात नहीं हो रही है, बल्कि यहाँ पे बात हो रही है कि अगर सुलह करते हैं तो भी इमाम है, और अगर किसी जिहाद के लिए क़याम करते हैं, जिस तरह के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क़याम किया था और इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने सुलह की थी, तो दोनों सूरतों में ये बच्चे जो हैं ये इमाम हैं। और ये बच्चे सिर्फ इमाम जो है जवानी में इमाम नहीं हो, जब इमाम बनाए गए हों, ये अज़ल से इमाम हैं। आप ये देखिए कि सबसे पहले हम बचपन की तरफ चलते हैं, और जब हम बचपन का जिक्र आते हैं तो हम सिर्फ इमाम हसन अलैहिस्सलाम का तज़किरा नहीं करते, बल्कि हम हसन अलैहिस्सलाम की दोनों की ज़िंदगी का मुताला साथ करते हैं कि साथ साथ दोनों भाई नजर आते हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, कि इतना खूबसूरत बचपन है कि जिसके लिए खातिमुल अंबिया नाका बन जाए और अपने कंधों पे सवार कराएं और अपने जुल्फों को ऊंट बना के हाथों में दे दे। तो सोचिए कि उन बच्चों का बचपन और किस तरह रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक हर्फ है अरबी में जिसको कहते हैं उत्फ, अत्फ, यानी अताफत और अत्फ, ये जो है वो लुत्फ से निकला है कि बच्चों के साथ लुत्फ और मोहब्बत से और इकराम से पेश आना। जब हम आइमे मासूमीन की ज़िंदगी का मुताला करते हैं तो बच्चों की खासतौर पे तरबियत औलाद के मामले में अगर आप देखिए तो हमें सबसे ज़्यादा, देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये कि हदीस किस्सा हम लोग हर मजलिस में सुनते हैं और हर शब जुमा तिलावत करते हैं। हदीस किस्सा ही को ले लीजिए कि ये बाकायदा तौर पे एक तरबियत औलाद की, मैं ये कहूँगी कि वर्कशॉप है। इसमें हमें पैगाम मिलता है कि सैयदा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम अली
علیہ السلام نے بچوں کی تربیت اس طرح کی کہ جب انتہائی پیار سے جناب فاطمہ الزہرا کہتی ہیں یا قرۃ عینی یا ثمرۃ فوادی، اے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک، اے میرے دل کے میوے، اس میں سکھایا گیا ہے کہ بچوں سے مخاطب کس طرح ہوا جاتا ہے. تو بچپن کے بے شمار واقعات ہم کو ملتے ہیں جب ہم جاتے ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی اور بچوں کی محبت اور ایک بانڈنگ جو ان نوازوں کے ساتھ ہے. ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں کہ کس طرح رسول خدا نے اپنے نوازوں کی اور امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کی، اپنے اہل بیت کی معرفت جو ہے وہ امت کو کرائی ہے. دیکھیے تمام فرقے جو ہیں اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ امام حسن علیہ السلام کی ذات مبارکہ جو ہے وہ آئے تطہیر کی شان نزول میں بھی شامل ہیں، آئے مباہلہ کی شان نزول میں بھی شامل ہیں، سورہ حلقہ کی شان نزول میں بھی شامل ہیں، پنجتن پاک آپ کا شمار ہوتے ہیں. یقیناً ہم ان حالات سے ہمیں عظمت فرزند صفت رسول بہت اچھی طریقے سے ہم پہ واضح ہو جاتی ہے. اب میں ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ سے یہ سوال کروں گی کہ یہاں جو جناب فاطمہ الزہرا اپنے فرزندان کو، اپنے بیٹوں کو کبھی کہتی ہے میوائے دل، کبھی کہتی ہے لخت جگر، کبھی کہا نور نظر، تو ان القاب میں کیا حکمت پوشیدہ تھی؟ کبھی بھی اس طرح کلام کیا کرتی؟ ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ آپ کو. ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ، نادیہ ڈاکٹر نادیہ جو ہے میں ان سے یہی سوال پر روشنی ڈالنے کے لیے کہوں گی. جی نادیہ صاحبہ سوال ریپیٹ کیجیے گا. آپ ذرا واضح کریں گی کہ جناب فاطمہ الزہرا اپنے ان نور نظر کو بی بی نام سے زیادہ القاب سے اور اس انداز سے کلام کیا کرتی تھی کہ نور نظر، اے میرے لخت جگر، اے میرے میوہ ہائے دل. تو اس سلسلے میں آپ بتائیں گی کہ اس میں کیا حکمت پوشیدہ تھی؟ جی سب سے پہلے تو السلام علیکم تمام ناظرین کو، اور میں بلڈ آن کروں گی ڈاکٹر صاحبہ کی بات کو. دراصل عربی کلچر جو ہے، اگر ہم ابھی بھی جائیں عرب میں، تو عرب میں بہت ہی مختلف القاب کے ساتھ بچوں کو یاد کیا جاتا ہے، بڑوں کو یاد کیا جاتا ہے. تو اس حوالے سے بیسیکلی جیسے کہ ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ یہ ایک تربیت کا مقام بھی ہے، اور یہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ بچوں کو ہم کس طرح کے القاب سے یاد فرمائیں. اور اس کے علاوہ یہ چونکہ جوانان جنت کے بارے میں گفتگو ہوتی تھی، تو جناب فاطمہ الزہرا کو وہ بظاہر تو وہ اپنے اولادوں سے بات کرتی تھیں، مگر وہ ادب امت اسلامیہ کے لیے، امت کے لیے بتانا چاہتی تھیں کہ کس ادب سے ان کو بلانا اور ان کے ساتھ بات کرنے کی ضرورت ہے. تو لہٰذا اور اس کی ایک چھوٹی سی مثال یہ ہے کہ جیسے ہم جب عراق جائیں تو مجھے وہاں بڑا اچھا لگتا ہے کہ وہاں پہ وہ کہتے ہیں اللہ یرحمک والدیک، تو مطلب وہ یہ کہتے ہیں کہ خدا تمہارے ماں باپ پر رحم کرے. تو یہ جملہ ہم نے کبھی سنا نہیں. تو یہ عرب کی ایک لہن کی ایک ذوقیت ہے جسے کہیں گے کہ وہ ماشاءاللہ سے ان القاب کو استعمال کرتے ہیں. اور خاص طور پہ بے شک آپ کے ابتدائی حالات اور اس طرح القاب سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ آپ کو ان انداز سے بلایا گیا کہ بی بی جو ہیں وہ پوری کائنات کی خواتین کی جو ہیں وہ رول ماڈل ہیں. مطلب ان کی سیرت پر عمل کرنے سے ہی ہم ایک بہترین بیوی، ایک بہترین بیٹی اور ایک بہترین زوجہ بن سکتے ہیں. تو یہ دراصل میں یہ درس ہم لوگوں کے لیے تھا. اور کیونکہ ٹی وی جرمنی نے یہ خواتین کانفرنس جو ہے اس کا انعقاد کیا ہے، جو اس وقت لائیو جو ہے ٹرانسمیشن جاری ہے، اور یہ ہم نے جو ابتدائی حالات دیکھے اور فضیلت پر ہم نے نگاہ ڈالی، تو اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بچے بہت خاص جو رسول خدا کو پروردگار عالم نے اس انداز سے دیے کہ تھے یہ جناب فاطمہ کے فرزند، لیکن یہ فرزندان رسول کہلائے، اور انہوں نے ہی دین کو بچایا اور کلمہ لا الہ الا اللہ کی بقا یہی خاندان اہل بیت. تو یہ وہ ہے کہ جو ہماری رسائی پروردگار عالم تک کرنے والے ہیں. تو جب یہاں تک بات پہنچی تو میں گزارش کروں گی پروا جون پوری سے کہ وہ ایک حمدیہ کلام سب کے گوش گزار کریں. پروا جون پوری. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ تمام لوگوں کو
السلام علیکم یا علی مدد. وعلیکم السلام. ایک حمد آپ لوگ سماعتوں کی نظر. کوئی تو ہے جو نظام چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو رہا ہے وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. جو داغ دل پہ بہت وہ جس کی راہ میں یہ بہت ارے حسین جس کی ثنا میں گرد کٹا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. نظر بھی رکھے سماعتیں بھی وہ جان لیتا ہے، نیتیں بھی جو خانہ لا شعور میں جگ مگا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جزاک اللہ. میں ڈاکٹر سرور عسکری صاحبہ سے گزارش کروں گی کہ وہ جناب امام حسن کے حالات زندگی اور ان کی شخصیت اور ان کی سیرت کے پہلوؤں پر کچھ روشنی ڈالیں تاکہ ہم اس سے مستفید ہو سکیں. ڈاکٹر سرور عسکری صاحبہ. ڈاکٹر سرور عسکری صاحبہ، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے بچپن کے واقعات اور ان کے عظمت و کمالات پر روشنی ڈالیے جس سے کہ ہم مستفید ہو سکیں. شکر گزار ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں بی سی ٹی وی لائیو کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں اور محترمہ شمیم فرحت صاحبہ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں اور ساتھ میں جناب باقر زیدی صاحب کی بھی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اس وقت اس خوبصورت محفل جشن کو سجایا اور ہم تمام افراد کو دنیا کے مختلف کونے کونے سے اکٹھا پلیٹ فارم پر جمع کیا کہ ہم سب مل کر فرزند سرور ثقلین امام حسن مجتبیٰ امام حسن سبزتبار علیہ السلام کی ولادت کا جشن منا سکیں. میں آج بی سی ٹی وی کے توسط سے وسادت سے تمام عالم اسلام کو بالخصوص شہزادی کونین جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ مولا کائنات حضرت خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ مبارکباد اور تہنیت کرتی ہوں کہ آج اس عظیم شخصیت کی ولادت ہو رہی ہے کہ جو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں سورہ کوثر کی عملی تفسیر اور عملی دلیل بن کر تشریف لائے.
जिनके लिए शायर ने कहा कि ज़हरा मुस्तफ़ा का नूर, जिसकी जबी से फूट रही है शुआए तूर, रक्सा है जिसकी वाह सुभान अल्लाह, का शऊर, जिसकी क्या कहना है? वाह नुमाया। क्या कहने। बेशक हम इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की अजीम शख्सियत के बारे में क्या बात कर सकते हैं, इसलिए कि यकुम ज़िलहिज सन 2 हिजरी को मौलाए कायनात हज़रत जनाब सलामुल्लाह और इसके महीने के बाद यानी 15 रमज़ानुल 3 हिजरी को इमाम सलाम की विलादत का सादत तफसीर व अमली दलील बनकर आलम सिफरी को अपने नूर से कायनात में हादी बरहक की आम, ये वही हस्ती है जिनके वही खुदा के जिस्म एक टुकड़ा मेरी आगोश में आ गया है और वो सख्त परेशान कि रसूल अकरम ने इस ख्वाब की ताबीर ये बताई कि करीब मेरी बेटी फातिमा अल्लाह ताला तुम्हें हासिल होगा। विलादत के मौके पर नाम रखने की रस्म न मौलाए कायनात ने सबकत की और न शहजादी कौनैन ने बल्कि खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही इलाही का इंतजार किया और जिब्राइल अमीन के पैगाम लेकर आए कि अली की मंजिलत हारून की है, लिहाजा उनके हारून के बेटे को जो अरबी ज़बान के बार से हसन करार पाया और ये नाम खजाना कुदरत से अता किया गया और इससे पहले ये नाम किसी का न था। विलादत के बाद पहली ग़ज़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से हासिल की गई। अक़ीक़े की रस्म भी रसूल खुदा ने अदा की और इस तरह इस्लाम में इस मुबारक रस्म का आगाज़ हुआ। आज हम हज़ारों दुरूद और हज़ारों सलाम भी इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के यौम विलादत पर तमाम आलम इस्लाम को, तमाम मोमिनीन कराम को और खुद शहज़ादी कौनैन जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को। जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहबा, आपने हमारा जो है शुक्रिया अदा किया। हम आपके बहुत मशहूर हैं अपने सारे मेहमानान गिरामी के कि उन्होंने बीजी टीवी जर्मनी के दावत पर जो है वो लबैक कहा और आप लोगों ने हमें इज्जत अफजाई बख्शी। और ये जो हमारा प्रोग्राम है ये बीजी टीवी जर्मनी से लाइव जा रहा है, जो कि इमाम हसन मुज्तबा के हालात ज़िंदगी, उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ किरदार और उनके मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डालने के लिए तमाम बैनुल अक़वामी सतह पर मुख्तलिफ जो है स्कॉलर्स को यकजा किया गया है और हम इस सिलसिले में अपने चैनल बीजी जर्मनी और उनके POA के तहे दिल से मशकूर हैं। अब मैं डॉक्टर सरवर रिजवी से ये सवाल करूँगी कि जो हम जब तारीख पे निगाह डालते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि ख़ास तौर पे जब के इमाम हसन और इमाम हुसैन का जो सिलसिला है और जो वाक़यात हैं और जो मौजज़ात हैं, तो हमें ये अंदाज़ा होता है कि ऐसी उनसियत, ऐसी मोहब्बत, ऐसा ताल्लुक़ ये एक उम्मत मुस्लिमा के लिए एक नमूना है, बल्कि ये एक आलम इंसानियत के लिए नमूना है। जो वाक़यात, तारीख़ी वाक़यात हमारी निगाहों से गुजरते हैं कि हर कदम पे हम तसव्वुर में जब मदीने के गली कूचों में पहुंच जाते हैं तो हमें एक ऐसा मंजर नजर आता है कि 2 मासूम बच्चे जो शहजादे हैं, जो सैयदा के घर के भी शहजादे हैं और जो जन्नत के जवानों के भी सरदार हैं और जिनको रसूल खुदा कभी फूल कह रहे हैं, कभी अपना कह रहे हैं, वो शहजादे, ऐसी उनसियत और ऐसी मोहब्बत है दोनों भाइयों में कि जो हमें शहादत के मुकाम तक नजर आती है। इमाम हुसैन को इमाम हसन से कितनी है और इमाम हसन को इमाम हुसैन से कितनी रही है मोहब्बत। तो ये जो 2 भाइयों का आपस में कल्बी ताल्लुक है, मोहब्बत है, उनसियत है, आपकी ये सीरत की ये जो औसाफ हैं, तो क्या हम अब एक माशरती तौर पे आपके इस किरदार को फॉलो कर रहे हैं या आपकी सीरत पर अमल कर रहे हैं, और अगर नहीं कर रहे तो हम किस तरह कर सकते हैं और इसके क्या? बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सवाल है आपका शमीम साहिबा। देखिए, जो जिस वक्त आपने मुझसे पहला सवाल किया था
तो गुफ्तगू तरबियत औलाद पर हुई थी, और जैसा कि मैंने हदीस किस्सा का हवाला दिया था कि सबसे बुनियादी चीज़ तो वालिदैन की तरबियत होती है, और वो घराना कि जहाँ पे जिब्राइल अमीन जो है वही लेके उतरते हों, आयात कुरानी का नुज़ूल होता हो, जिस घराने में फिजा जैसे कनीज़ का ये मर्तबा हो कि रसूल उसे बहन कह दें और अली और फातिमा उसे बहन कह दें और हसनैन उन्हें माँ कह दें, तो आप सोचिए कि उस घर में बच्चों की तरबियत का क्या अंदाज होगा कि इमाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो देखिए भाई हैं और एक माँ से हैं, लेकिन जब हम इस घराने की तरबियत का अंदाज देखते हैं तो हमें इस मुकाम पे जनाब अब्बास अलमदार नजर आते हैं कि क्या तरबियत थी भाइयों की कि कभी जिंदगी में इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को भाई नहीं कहा, सारी जिंदगी जो है जनाब अब्बास अलमदार जो है वो आका कहा करते थे। यानी कि ये जो अहले बैत का खानवादा है, अहले बैत का घराना है, ये हमारे लिए रोल मॉडल है हर हवाले से। अगर हम खवातीन की जिंदगी देखना चाहें तो हमारे सामने उम्मुल मोमिनीन जनाब खदीजतुल कुबरा से लेकर जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, जनाब कुलसुम, करबला की सारी शेर दिल खवातीन के जिन्होंने दिलावरी तख्लीक की, ठीक है। और उसके बाद उन्हीं खवातीन के परवरदा जो हैं वो नौजवान जो कहीं अकबर नजर आते हैं, कहीं असगर 6 महीने के लिए असगर नजर आते हैं, कहीं औनो मोहम्मद नजर आते हैं, तो ये पूरी नस्ल कौसर है। और अब रही ये बात कि देखिए अब हमें करना ये है कि हम जब ये वाक़यात सुनते हैं, मजलिस में सुनते हैं, मीलाद में सुनते हैं, कॉन्फ्रेंस में एक दूसरे से सेमिनार्स में गुफ्तगू होती है, सवाल ये होता है कि जो हम सुनते हैं या जो हम अपना मुकालमा करते हैं उसमें से कितने फीसद जो है वो हम अपने अंदर जज्ब करते हैं, और उसके बाद हमें तकाबल करना चाहिए कि क्या जो इनकी इबादत थी वो हमारी इबादत है, जो इनकी सीरत थी वो हमारी सीरत है, जो इनका अंदाज़े तरबियत था अपने बच्चों के साथ। हमारे यहाँ तो देखिए जरा सा बच्चा तंग करता है तो माएँ, आजकल तो बिल्कुल सोशल मीडिया का ज़माना है, डिवाइस का ज़माना है, मोबाइल पकड़ा देती हैं। आजकल बच्चे तंग करते हैं तो हम लोग कितनी जल्दी इरिटेट हो जाते हैं, लेकिन जब हम वहाँ करबला की माओ का किरदार देखते हैं या खानवादा रसूल को देखते हैं, बीबी फातिमा तो ज़हरा, एक छोटा सा वाक़या, थोड़ा सा आप लोगों का वक्त दूंगी, एक छोटा सा वाक़या देख लीजिए कि जनाब इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के बेशुमार हमें वाक़यात मिलेंगे कि किस लुत्फ़ व करम के साथ उन बच्चों की तरबियत की गई है कि दोनों बच्चों ने तख्ती लिखी। बचपन से ये वाक़यात हम लोग सुनते चले आ रहे हैं। दोनों ने खुशखत तहरीर लिखी और दोनों अपनी वालिदा के पास लेकर आए कि अम्मा जान किसकी तहरीर ज़्यादा खूबसूरत है। तो माँ थी, जाहिर सी चीज़ है, एक माँ जो है उसके लिए सारे बच्चे उसके नूरे ऐन होते हैं, वो फैसला नहीं कर सकती थी। तो उन्होंने कहा कि बेटा तुम ऐसा करो कि अपने नाना जान के पास चले जाओ, नाना जान से पूछो। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए बच्चे, उन्होंने जनाब अली अलैहिस्सलाम के पास भेज दिया। जनाब अली अलैहिस्सलाम के पास से फिर बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के पास आए। बच्चों के लिए फिर ये डिसाइड हुआ कि जनाब फातिमा ज़हरा ने अपने गले से मोतियों का, सच्चे मोतियों का एक हार पहना हुआ था और अपने गले से उतार के बीबी फरमाती हैं कि मैं इसको तोड़ के मैं इसको ज़मीन पे फेंकती हूँ, उसमें 7 मोती थे। तो अब बीबी जो है वो नहीं चाहती कि किसी एक बच्चे का भी दिल टूटे और एक की तारीफ करें और एक की तारीफ ना करें। तो बीबी ने वो मोतियों का हार जो था वो तोड़ के जो था वो जमीन के ऊपर फेंक दिया। और दोनों बच्चे, ज़ाहिर बचपन सबका मासूम होता है, दोनों बच्चे जो हैं वो खुशी खुशी वो मोती समेटने के लिए दौड़े और 3 मोती जो है जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम के हाथ में और 3 मोती इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हाथ में। उधर परवरदिगार आलम इन दोनों मासूमों की आंख में आंसू नहीं देख सकता था। परवरदिगार आलम ने जिब्राइल अमीन को हुक्म दिया कि जो एक मोती बचा है उसके 2 टुकड़े कर दिए जाएं, और वो मोती जो था वो आधे 2 टुकड़ों में बराबर से तकसीम हुआ और आधा हिस्सा जो था वो जनाब इमाम हसन को मिला और आधा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मिला। तो ये तो नस्ल कौसर थी कि जिब्राइल अमीन होता है। लेकिन यहाँ हमें सबक ये मिलता है कि माओं का रवैया जो है वो बच्चों के अंदर इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स या जो है वो एहसास कमतरी या एहसास बरतरी दोनों जो है वो बच्चों के अंदर पैदा कर सकता है। तो माओं को अपने रवैयों में अपने बच्चों को किस तरह लेके चलना चाहिए। अगर हम सीरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का मुताला करें तो
ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ ماں کیسی تھی کہ جس نے زمانے کو پال کے حسین اور حسن جیسے بیٹے دیے. تو اگر ہم اس سیرت کو فالو کریں گے، ہمارے جوان، ہماری خواتین ان خواتین کی سیرت کو اگر پیروی کریں گی اور ہمارے جوان ان جوانوں کی پیروی کریں گے، تو ہم یقینی طور پہ اس معاشرے کی تشکیل کر سکیں گے جو کہ امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ انشاءاللہ. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. ویسے تو حدیث رسول ہے کہ اولون محمد، آخرون محمد، اوسطون محمد، وکلنا محمد. بے شک ارے تو تمام ائمہ کرام کے قول، فعل، افکار، کردار سب ایک ہیں، اور ہر امام ہر اوصاف حمیدہ اور اخلاق حسنہ میں کمال کی بلندیوں پہ نظر آتے ہیں. لیکن کیونکہ ہم آج امام حسن مجتبیٰ کی شخصیت پر گفتگو کر رہے ہیں، کہ وہ ہیں جو فرزند رسول ہیں، جو صفت رسول ہیں، اور یہ وہ ہیں کہ جنہوں نے جناب سیدہ کو یہ مرتبہ دیا کہ بی بی کو ایک ماں کا رتبہ دیا، کیونکہ عام زندگی میں بھی بہت بڑا رتبہ ہے، نہ کہ بھی جناب فاطمہ الزہرا کے لیے. تو بی بی کی جو خوشی اور مسرت کا جو عالم ہوگا وہ تو ہم آپ تصور نہیں کر سکتے کہ ایسا. بلکہ میں کہتی ہوں کہ یا بی بی نے بیٹے پہ فخر کیا ہوگا یا بیٹے نے ماں پہ فخر کیا ہوگا کہ ایسی ماں. اس حوالے سے میں ڈاکٹر نادیہ سے یہ بات کروں گی کہ ہر امام اپنے اخلاق حسنہ اور اوصاف حمیدہ میں کمال کی بلندیوں پر ہیں، لیکن کیونکہ ہم امام حسن علیہ السلام کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو آپ ان کی سخاوت کا کوئی پہلو جو آپ، کوئی دریچہ جو آپ واضح کرنا چاہیں، جس پر روشنی ڈالنا چاہیں. ڈاکٹر نادیہ. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس میں کیا کہتے ہیں کہ الفاظ کم ہو جاتے ہیں جب خاندان اہل بیت کی تعریف اور مدح ثنائی کی جاتی ہے تو انسان کے پاس اس کے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. سخاوت کے حوالے سے سب سے جو ایک کامن پہلو امام حسن کے حوالے سے ہمیں تاریخ میں ملتا ہے وہ دسترخوان امام حسن علیہ السلام ہے. کہ روایتوں میں ملتا ہے کہ جب انسان کو تنگی یا رزق ہو خداوند کریم کی طرف سے تو امام حسن علیہ السلام سے وسیلہ کرتا ہے اور نظر کرتا ہے امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان کی، اور خدا تبارک و تعالیٰ اس کی دسترخوان میں اس کی وسعت رزق اس کو عطا کرتا ہے. اور جس کی ایک بالکل کرنٹ مثال کہ اکثر ہم روایتوں کا ذکر کرتے ہیں، ظاہر ہے جو کہ ہمیں ہسٹری ہمیں بلڈ کرتی ہے ہماری نالج کو، مگر بیسیکلی ہمیں کبھی کبھی کرنٹ ایرا میں بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا ایسا ہے کہ کوئی ہم مثال اس میں سے ڈھونڈ سکتے ہیں. تو مدینہ منورہ میں شیخ سامری ایک مزارے ہوا کرتے تھے، ان کے پاس تنگی رزق ہوا کرتی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے ایک دفعہ ان سے کسی نے بزرگ نے کہا کہ تم امام حسن علیہ السلام سے توسل کرو، خدا کی بارگاہ میں ان کی بدولت ان کے وسیلے سے دعا کرو تو خدا تمہارے رزق میں توسیع دے گا. اور آج وہ تو مرحوم ہو چکے ہیں شیخ سامری، اور مدینہ منورہ میں آج بھی ان کا دسترخوان اس میں وہ کھانا کھلایا کرتے ہیں. اب ان کے بیٹے شیخ کاظم سامری مدینہ منورہ میں، یہ لوگ شیعہ ہیں اور ان کا دسترخوان ہوتا ہے 365 دن. یہ دسترخوان امام حسن کے نام سے اس پہ لوگوں کو، غریبوں کو اور تمام لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ شہر ہے امام حسن علیہ السلام کا، امام حسن مجتبیٰ کا، اور یہاں کوئی شخص بھوکا نہیں جا سکتا. تو یہ تو ہے کرنٹ اس کی ایک مثال. مگر اس کے علاوہ ساتھ ساتھ میں بہار الانوار سے ایک اور روایت پیش کرنا چاہوں گی، اور جس کو پڑھ کے مجھے بڑا میں متاثر ہوئی کہ امام حسن علیہ السلام کی ایسی روایات پڑھتے ہیں کہ بہت ہی سکون قلب جو ہے وہ جی بالکل، کیونکہ جب ہم ان کو اپنی کرنٹ زندگی میں امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنا مؤثر ہمارے پاس تعلیمات اہل بیت ہیں کہ جن کو ہم اپنی زندگی میں اپلائی کر سکتے ہیں. تو بہرحال بہار الانوار میں روایت ایکچولی ملتی ہے کہ ایک شخص امام حسن علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے، اور اس وقت امام حسن علیہ السلام کے سامنے تشت میں ان کے پاس ظاہر جو بھی مال و زر آیا کرتا تھا اس میں ان کے پاس 50,000 درہم اس زمانے کی رقم ہوا کرتی تھی، اور 500 اشرفیاں تھیں. اور وہ اتنا مال و اسباب ہوا کرتا تھا کہ وہ شخص جو ہے وہ جب امام حسن سے استدعا کرتا ہے تو امام حسن بغیر سوچے ایک لمحے کی تاخیر کے بعد کہتے ہیں کہ یہ سب مال و زر جو میرے سامنے رکھا ہوا ہے یہ تم اپنے پاس لے جاؤ، اپنے ساتھ لے جاؤ.
اور وہ اتنا زیادہ ہیوی مٹیریل ہوتا ہے کہ اس کے لیے وہ مزدور کو بلاتے ہیں، اور مزدور جو آتا ہے تو وہ اس کو اٹھا کے اس مال و زر کو امام علیہ السلام کی طرف سے جو اس شخص کو عطا ہوا ہے اس کو لے کے جاتا ہے. اور یہاں تک کہ نہیں کہ مولا اپنا جو ہے وہ جبہ جو انہوں نے قبا پہنی ہوئی ہوتی ہے وہ بھی اس مزدور کی مزدوری میں اس کو بخش دیتے ہیں. اور ایسے سبحان اللہ. شخص وہاں بیٹھا ہے محفل میں اور مولا سے سوال سبحان کرتا اللہ سبحان اللہ. ہے، آپ خود فاقہ کرتے ہیں یا خود آپ کے پاس یہ اسباب آیا اور آپ نے یہ سب کا سب جو ہے اس شخص کو عطا دیا ہے، اور نوبت کبھی ایسی بھی آ جاتی ہے کہ آپ جو ہوتا ہے آپ کے پاس آپ لوگوں کو دے دیتے ہیں، اور آپ خود کبھی فاقہ بھی کر کے سوتے ہیں، بھوکے بھی سوتے ہیں، تو آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو میرے مولا کا جو فرمانا ہے وہ یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ میں خدا بندے کریم سے مانگتا ہوں اور اس نے مجھے سبحان اللہ. واہ. وہ مجھے عطا سبحان اللہ. اور میں جو وہ مجھے عطا کرتا ہے اس سے میں لوگوں کو عطا کرتا ہوں. اور میں یہ سبحان بتاتی واہ. ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ میں اپنی یہ عادت بدل لوں تو خدا وحدہ لا شریک اگر وہ مجھ سے اپنی نظریں پھیر لے گا تو میں واہ واہ. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. کیا بات ہے یہ کیا مرتبہ اور یہ کیا- مقام ہے امام بلا شبہ یہ مالک. شان اہل بیت کی ہو سکتی ہے، بے شک بے شک یہ بے شان شک بے اہل شک بیت بے ہے. شک. اور یہی وجہ ہے کہ امام بے حسن علیہ شک السلام یہ ایسی ہے کہ پوری کائنات وجہ تخلیق کائنات ہیں بے شک اور سب کو عطا کرنے والے ہیں. اور یقیناً جب بات مبارکباد اور تہنیت کی آ رہی ہے تو آج یقیناً اہل بیت محمد و آل بیت محمد کے گھر میں بہت خوشی کا مقام ہے. بے شک جناب ابو طالب، جناب خدیجہ الکبریٰ، ملائکہ کائنات علی ابن ابی طالب اور ان سب کے ساتھ ساتھ خاص طور پر رسول خدا کہ رسول جن کے لیے اتنا جو ہے کہ ناکہ بن جاتے ہیں، جن کے لیے اگر کوئی کہتا ہے کہ آپ کی سواری بہت آپ کے سوار بہت اچھے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ سواری بھی تو دیکھو. اور یا اگر کہتے ہیں کہ سبحان سواری اللہ. کتنی شاندار ہے تو کہتے ہیں سوار دیکھو. دیکھو آپ واہ. میں گزارش کروں گی سندر صاحبہ سے وہ ایک نعت رسول مقبول جو ہے وہ ہماری سماعتوں کے خوش گزار کریں، پھر ہم اپنے سلسلے کو کنٹینیو کرتے ہیں. حاضرین و ناظرین، بی سی ٹی وی جرمنی سے یہ پروگرام خواتین کی کانفرنس جو ہے یہ لائیو جا رہا ہے اور یہ انہوں نے ہمیں ایک بہت اچھا، ہم بہت مشکور ہیں، شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں پوری بین الاقوامی سطح پر سب کو یکجا کر دیا اور ہم اپنے خیالات اور اپنے جذبات کا اس وقت ایک دوسرے کے سامنے اظہار کر رہے ہیں. تو میں گزارش کروں گی سندر شہزی صاحبہ. السلام علیکم. پہلے تو میری طرف سے السلام علیکم وعلیکم السلام. اور سب کو جشن امام حسن مجتبیٰ بہت بہت مبارک ہو. چند مصرے نعت رسول مقبول کے پیش کر رہی ہوں. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، سبحان اللہ، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطاریں لگائے کھڑے ہیں سوالی، میں پہلے جا مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا
وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا، ابھی تک تصور تھا جس کا خیال. سبحان اللہ، بے شک، سبحان اللہ. میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا، تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی ڈالی. دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی. جو پوچھا ہے تم نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا، تو تفصیل سن لو. نعتوں کا ایک ہار اشکوں کے موتی، نعتوں کا ایک ہار اشکوں کے موتی، درودوں کا گجرا سلاموں کی ڈالی. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی. مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطارے لگائے کھڑے ہیں سوالی. کھلا ہے سبھی کے. سبحان اللہ، جزاک اللہ. سبحان اللہ. بہت یہ نعت سن کے تو ہم تصور میں بالکل وہ مدینہ اور رسول خدا اور وہ روزہ اور وہ جالی، اور ہم اس پلیٹ فارم سے تمام عالم انسانیت کے دستے سوال دراز ہیں کہ پروردگار یہ جو آج کل ہم جن حالات سے دوچار ہیں یہ جلد از جلد دور ہوں اور ہم پھر وہی جالی ہو، وہی رسو ہو، اور اس طرح ہم اپنی زیارات اور وہاں پر جا سکیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ سندر شہزی صاحبہ. اب آئیے ہم پھر اپنے گفتگو کو جاری کرتے ہیں کہ ڈاکٹر سرور عسکری صاحبہ، میں آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ اس بات پر ذرا روشنی ڈالیے کہ امام حسن علیہ السلام نے قیام کیوں نہیں کیا تھا اور امام حسین نے قیام کیوں کیا. ڈاکٹر سرور عسکری صاحبہ، آپ نے میرا سوال سنا یا میں سوال کو پھر دہراتی ہوں کہ امام حسن علیہ السلام نے قیام کیوں نہیں کیا اور امام حسین علیہ السلام نے قیام کیوں کیا؟ آپ ذرا اس کی وضاحت کریں گی ڈاکٹر سرور عسکری صاحبہ. ڈاکٹر سرور رضوی صاحبہ، آپ ذرا اپنے اس سوال پہ آپ روشنی ڈالیے.
जी बिल्कुल। देखिए, जैसा कि एक हदीस में भी बयान की थी मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि जब अपने दोनों नवासों को अपने जानों पे बिठाते थे तो उस वक्त जब फजाइल बयान करते थे तो साथ ये कहते जाते थे कि मेरे ये दोनों बेटे जो हैं ये इमाम हैं, ये खड़े हो जाएं तो भी इमाम है, क़याम करें तो भी इमाम है, और बैठ जाएं तो भी इमाम है। और उसकी वजाहत मैंने यही की थी कि खड़े हो जाने से मुराद क़याम करना या जिहाद करना है, और बैठ जाने से मुराद सुलह करना है। तो इसका मतलब ये है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि इल्म लदुन्नी के मालिक थे, वो जानते थे कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम जिस ज़माने में इमाम हसन अलैहिस्सलाम का दौर इमामत होगा, उस वक्त जो है वो सियासी हालात क्या होंगे, और इमाम हसन अलैहिस्सलाम अपने सियासी शऊर और अपने इमाम होने के नाते क्या फैसला करेंगे, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो हैं उस वक्त के सियासी हालात क्या होंगे, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस वक्त के मुताबिक क्या फैसला करेंगे। देखिए, ये सिर्फ इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए ये सवाल नहीं है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने क़याम क्यों नहीं किया। जब हम आइमे मासूमीन की ज़िंदगी देखते हैं तो सबसे पहले तो हमारे सामने हज़रत अली अलैहिस्सलाम की इतनी बड़ी मिसाल मौजूद है कि बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली के, जिनके लिए कहा जाता था, बल्कि कहा जाता है कि हुनैन व खैबर व खंदक के मार्के हैं गवाह कि लफ्ज़ फ़तह बना है फ़कत अली के लिए, लेकिन बाद रसूल जनाब अली अलैहिस्सलाम की जो तलवार है, ज़ुल्फ़िकार है, कि जिसके लिए कहा जाता है ला फ़तह इल्ला अली ला सैफ़ इल्ला ज़ुल्फ़िकार, वो ज़ुल्फ़िकार मौलाए कायनात ने उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद रखने के लिए और उम्मत मुस्लिमा में तफर्रुक़ा न पड़ने के लिए अपने नियाम में रख ली, और उसके बाद ये तलवार जो है ये बाहर नहीं आई, और हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने खिलाफत के लिए क़याम नहीं किया। सबसे बड़ी मिसाल तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम की है। उसके बाद हम इमाम हसन अलैहिस्सलाम की तरफ आ जाते हैं, तो आप ये देखिए कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम एक रोल मॉडल है, ख़ास तौर पे जो आजकल के जिस दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, उनकी सियासी बसीरत और उनका जो सुलह का इक़दाम है वो हमारे लिए, हमारे नौजवानों के लिए, हमारे माहौल के लिए, और जिस मुआशरे में इस वक्त हम लोग मौजूद हैं और जिस कदर तफर्रुक़े के दौर से गुजर रहे हैं, जबकि हमारे सामने तागूती ताकतें मौजूद हैं जो कि मुसलमानों की बेखुनी के लिए तैयार बैठी हुई हैं, उस वक्त इमाम हसन अलैहिस्सलाम की इस बसीरत को समझने की ज़रूरत है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने क़याम क्यों नहीं किया। इमाम उस वक्त के मुताबिक जो है सियासी शऊर रखते थे, और आप ये देखिए कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद, दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद, इमाम अली अलैहिस्सलाम के दौर कि इमाम अली अलैहिस्सलाम की सारी फतूहात एक तरफ है और उनकी 25 बरस की खामोशी एक तरफ है, कि जिसके लिए हमें तारीख बताती है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम हजरत कुमैल से अपने दिल की बातें करते थे, दिल हल्का करते थे, और फरमाते थे कि कहा जाता है ना कि आप लोगों ने शायद, आपकी नज़र से किताब गुजरी हो डॉक्टर अली शरीयती की, अली और तन्हाई, कि मौलाए कायनात दरख्तों की खो में और गारों में जाके गिरिया करते थे और फरमाते थे सलूनी सलूनी, काश ये लोग मुझसे पूछ लें। मैं तो इनको बताना चाहता हूँ कि आबशारों से घरों को रोशन करने का तरीका बता देता है कुमैल, लेकिन ये लोग मुझसे पूछते हैं तो क्या पूछते हैं। यानी इस कदर जहालत की तरफ दुनिया जा रही थी कि आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि जब जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की शबे अभी करीब हैं, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की जब शहादत हुई है, तो लोगों ने ये सवाल तक किया है कि क्या अली नमाज पढ़ते थे। इतनी जल्दी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को और अहले बैत को और उनकी हुर्मत को, उनकी अजमत को फरामोश कर दिया कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम अपनी सियासी बसीरत और हिकमत के बाइस ये जानते थे कि उस वक्त जो लोग थे वो उनके साथ वफादार नहीं थे। अगर उस वक्त इमाम हसन अलैहिस्सलाम क़याम कर लेते तो शायद वो नतीजा नहीं निकलता जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के करबला में क़याम के ज़रिए नतीजा निकला। इस वजह से इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने क़याम नहीं किया। और फिर आप देखिए कि वाक़ई करबला के बाद भी आप देख लीजिए कि हर इमाम ने अपनी सियासी बसीरत और अपने दौर के सियासी शऊर और सियासी मामलात, माशरती मामलात के हिसाब से अपने दौर इमामत को गुजारा है। इमाम सज्जाद की तरफ आप आ जाइए तो वो जो दौर था कि वाहिद चश्मो चराग इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन के जो करबला से बच के आए थे, और इमाम बाकर अलैहिस्सलाम, तो वो दौर इमाम सज्जाद ने जो है वो बाब दुआ खोल दिया
اور دعا و مناجات کے ذریعے جو ہے وہ پیغام کو عام کیا۔ امام باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور پہ آ جائیے تو جہاں امام جعفر صادق علیہ السلام کو موقع ملا تو وہاں پہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پوری علم کی یونیورسٹی کھل گئی۔ آج جو دور دور تک امام جعفر صادق علیہ السلام کے آپ کو شاگرد نظر آتے ہیں اور کس طرح اہل بیت نے علم کے دریا کو وہاں پہ جاری کیا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے کسی نے سوال کیا، یہ واقعہ بھی بہت مشہور ہے کہ مولا آپ کیوں نہیں قیام کرتے، آپ کے جد نے تو قیام کیا تھا۔ تو مولا نے ہارون دربار میں بیٹھے ہوئے تھے، اتنے سارے آپ کے شاگرد بیٹھے ہوئے تھے، جس نے یہ سوال کیا تو مولا نے اس شخص سے یہ فرمایا کہ یہ جو تندور روشن ہے تم اس میں جا کر چھلانگ لگا دو، اس میں چلے جاؤ۔ تو اس نے کہا مولا میں تو آپ کا شیعہ ہوں، میں تو آپ کا چاہنے والا ہوں، میں تو آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اتنے ہزاروں شاگرد آپ کے چاہنے والے، آپ سے محبت کرنے والے موجود ہیں، تو آپ قیام کیوں نہیں کرتے ہیں؟ تو مولا نے آپ مجھے جو ہے وہ جیتے جی مارنا چاہ رہے ہیں اور آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں کنویں میں چلا جاؤں۔ اتنی دیر میں یہ گفتگو چل رہی تھی کہ ہارون مکی وہاں سے تشریف لائے اور مولا نے فرمایا کہ ہارون اس تندور کے اندر چلے جاؤ۔ ہارون نے دوسرا سوال نہیں کیا، کوئی آرگومنٹ نہیں کیا اور تندور میں جا کے چھلانگ لگا دی اور وہ تندور جو ہے وہ ڈھک دیا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جو سوال کرنے والا جو تھا وہ پہلو بدلنے لگا اور اس کے بعد اس سے رہا نہیں گیا۔ اس نے کہا مولا دیکھیے اب آپ کے چاہنے والے کا کیا حال ہو گیا ہوگا، وہ تو جل کے خاک ہو گیا ہوگا۔ پھر مولا کے حکم سے جب تندور کھولا گیا تو وہ تلاوت قرآن کرتے ہوئے ہارون مکی اس میں سے برآمد ہوئی۔ معجزہ ہے ہمارے تو مولا یہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم، مولا یہ فرماتے ہیں کہ اگر ایسے چند اصحاب بھی مجھے نصیب ہو جائیں تو میں قیام کر لوں۔ اور یہی وجہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے شب عاشور جو تاریخی جملہ ہے امام حسین علیہ السلام کا کہ جیسے اصحاب مجھے نصیب ہوئے، جیسے ناصر و یاور مجھے ملے ہیں، ویسے نہ میرے نانا کو ملے، نہ میرے بابا کو ملے اور نہ ہی میرے بھائی حسن مشتبہ کو ملے۔ بے شک بے شک، کیا بات ہے۔ اب میں درخواست کروں گی روشنا اقبال صاحبہ سے کہ وہ اپنے لہن داؤدی میں ایک منقبت سامعین و ناظرین کی گوش گزار کریں۔ روشنا اقبال، محترمہ روشنا اقبال صاحبہ۔ کیونکہ بات ہو رہی ہے امام حسن مجتبہ کی، تو اس حوالے سے میں مرتبت پروا جونپوری سے گزارش کروں گی کہ وہ ایک منقبت ہمارے گوش گزار کریں۔ پروا جونپوری۔ مولا حسن علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک منقبت آپ تمام لوگوں کے جزاک اللہ، سبحان اللہ۔ خامے کو تلوار بنانا سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ آپ لوگوں کی خوبصورت سماعتوں کی نظر ارشاد۔ خامے کو تلوار بنانا سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ ٹھوکر میں شاہی کو گرانا سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ شعر دیکھیے گا۔ آج داری کا منصب قسمت والے پاتے ہیں۔ آج علم داری کا منصب قسمت والے پاتے ہیں، ورنہ علم غازی کا اٹھانا سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ ایک بہت ہی خوبصورت شعر آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر۔ حر جری تیری قسمت پر آج بھی قسمت نازاں ہے۔ حر جری تیری قسمت پر
मुकद्दर मर के पाना सबके बस की बात नहीं है। शेर देखिएगा, फिक्र अबू तालिब की खुशबू, फिक्र हसन से आती है, फिक्र अबू तालिब की खुशबू, फिक्र हसन से आती है, तन्हा लश्कर से टकराना सबके बस की बात नहीं है। मख्ता आप लोगों की समातों की नजर मेरे वालिद मोहतरम इर्तिजा जौनपुरी का लिखा हुआ इर्तिजा के मुशेदा सुना दो, गार में रोने वालों को, इर्तिजा के मुशेदा सुना दो, गार में रोने वालों को, फर्शे अज़ा पर रोना रुलाना सबके बस की बात नहीं है। धोखे में शाही को गिराना सबके बस की बात नहीं है। मैं गुजारिश करूंगी डॉक्टर नादिया असवर से। डॉक्टर नादिया असवर। डॉक्टर नादिया। अच्छा, अब मैं गुजारिश करूंगी डॉक्टर सरवत रिजवी साहब से कि जैसे कि हम जानते हैं कि वो एक स्कॉलर भी हैं, दानिश्वर भी हैं और उन्होंने पीएचडी भी किया हुआ है और इसके साथ साथ वो एक बहुत अच्छी शायरा भी हैं। मैं गुजारिश करूंगी कि अगर कुछ उनका लिखा हुआ आपके पास मौजूद है तो प्लीज़ हमारी समातों की नज़र कीजिए। जी बिल्कुल। मैं अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मुझे 4 साल हो गए हैं। 2017 से मैंने शुरू किया था। मौला का मेरे ऊपर ये करम हुआ। शायरी तो बहुत अरसे से कर रही हूँ कि रमज़ानुल मुबारक में बिलखुसूस रोज़ाना मौला के दर से एक नात और एक मनक़िबत अता होती है और ये नौकरी जो है 4 साल से जारी है। देखिए, ख्वाहिश और दुआ यही है कि जब तक सांस जारी है उस वक्त तक की नौकरी जारी रहे। तो मैंने कुछ नातें और मनक़िबत मेरे पास हैं। यहाँ तो इतनी अच्छी मनक़िबत ख़्वान दो अदद मौजूद हैं, तो मैं ये भी कहूँगी कि अगर आपको अच्छी लगे तो ज़रूर आप लोग भी इसको, मैं तो तहतुल लफ्ज़ पढ़ती हूँ, तो आप लोग भी ज़रूर इस्तेफ़ादा कीजिएगा किसी मिलाद की महफ़िल में। मेरी तरफ से सबको आम इजाज़त होती है पढ़ने की। ये मनक़िबत है मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब की शान में। अर्ज़ करती हूँ, मनक़िबत जब मेरी करतास पे ढलने लग जाए, मनक़िबत जब मेरी करतास पे ढलने लग जाए, गोया हर सिमत से सूरज ही निकलने लग जाए। क्या बात है, वाह। मनक़िबत जब मेरी करतास पे ढलने लग जाए, गोया हर सिमत से सूरज ही निकलने लग जाए, और दम करो नादे अली और करामत देखो, दम करो नादे अली और करामत देखो, जब कोई जख्म बहुत फूलने फलने लग जाए। क्या बात है, वाह। और रूह परवास करे, अदब, रूह परवास करे उनके तवस्सुल के सबब, रूह परवास करे उनके तवस्सुल के सबब, और कलंदर का बदन पानी पे चलने लग जाए। रूह परवास करे उनके तवस्सुल के सबब, और कलंदर का बदन पानी पे चलने लग जाए, और सोच लूं उनको तो अनवार की दुनिया में रहूं, सोच लूं उनको तो अनवार की दुनिया में रहूं, हर करीना मेरी किस्मत का बदलने लग जाए। सुभान अल्लाह। और
रंग चेहरे का बदल जाए सुने नाम अली, रंग चेहरे का बदल जाए सुने नाम अली, दिल मुनाफिक का इसी आंच पे जलने लग जाए। और अब अलम किसको मिले कौन अलमदार बने, खैबर का तसव्वुर वाह कीजिए। अब अलम जी जी किसको मिले कौन अलमदार बने, देखिए कौन भला हाथ मसलने लग जाए। क्या और कोई बात है सो वाह जाए सुभान अल्लाह, क्या बात है। अदब, कोई सो जाए तो रब की भी खरीदे मर्जी, शबे हिजरत, कोई सो जाए तो रब की भी खरीदे मर्जी, कौन बेचैनी से सहरा में टहलने लग जाए। क्या और बात है। या अली कहना जो बचपन से सीखे हुए हैं, या अली कहना जो बचपन से सीखे हुए हैं, गिरते गिरते भी हर एक बार संभलने लग जाए। और सुभान अल्लाह वाह सुभान अल्लाह। एक चुटकी भी अगर खाके नजफ हो मोमिन, अपनी पेशानी और रुखसार पे मलने लग जाए। वाह वाह बस फकत एक ही नारा है जिसे सुनते ही, बस फकत एक ही नारा है जिसे सुनते ही दिले बिस्मिल मेरे सीने में मचलने लग जाए। हाँ करो और करो जिक्र शहनशाह नजफ, हाँ करो और करो जिक्र शहनशाह नजफ, दिल के आशिक है किसी तौर संभलने लग जाए। सुभान और अल्लाह, आखिरी शेर अर्ज किया सुभान है, अल्लाह। आदाब, आखिरी शेर अर्ज किया है, जिस्म तो जिस्म है मोमिन का कफन भी सरवत, जिस्म तो जिस्म है मोमिन का कफन भी सरवत, ऐसा मुमकिन ही नहीं कब्र में गलने लग जाए, क्या ऐसा बात है मुमकिन वाह नहीं सुभान कब्र अल्लाह में गलने लग सुभान जाए। अल्लाह। और मनक़िबत जब मेरी करतास पे ढलने लग जाए, गोया हर सिमत से सूरज ही निकलने लग जाए। बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह, बहुत जबरदस्त। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत अल्फाज, बहुत खूबसूरत अंदाज। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर सरबत रिजवी साहिबा। अब मैं गुजारिश करूंगी मोहतरमा सुंदर शहजी साहिबा से कि अगर कुछ अल्फाज कोई मनक़बत हमारी समातों की गोश बताती। सुंदर शहजी। चंद मिसरे जनाब फातिमा जहरा की शान में, उनके आज इमाम हसन मुश्तबा आपके पहले बेटे की विलादत का दिन है, तो इसलिए पेश कर रही हूँ चंद मिसरे। आलम में यूं शरीक रिसालत है फातिमा, आलम में यूं शरीक रिसालत है फातिमा, रहमत नबी है साये सुभान अल्लाह बेशक बेशक रहमत है फातिमा, शौहर वली पिदर है पैगंबर पे सर इमाम, कितनी अजीम दीन की ताकत सुभान अल्लाह वाह बेशक फातिमा, मरियम का फातिमा से भला क्या मुकाबला, मरियम तो आबदा है इबादत सुभान अल्लाह क्या कहना फातिमा, दश्ते मुबाहला में पैगंबर को देख कर
کہنا پڑے گا جزو رسالت سبحان اللہ فاطمہ عالم میں یوں شریک رسالت ہے فاطمہ رحمت نبی ہے سایہ رحمت ہے فاطمہ سبحان اللہ عالم سبحان اللہ شریک اب میں ڈاکٹر ثروت رضوی سے گزارش کروں گی کہ آپ کچھ اور ہماری نظر کریں گی. جی بالکل. آج کی یہ کانفرنس ہمارے جس مکرم امام شہزادہ حسن قبا امام حسن علیہ السلام کی شان میں ہے، تو میں کچھ اشعار سنانا چاہوں گی. ضرور. تھوڑا سا دیکھ رہی ہوں. مولا حسن ہے عالم امکان کی روشنی، مولا حسن ہے عالم امکان کی روشنی، یعنی کہ بالیقین ہے قرآن کی روشنی. لکھنے لگی ہوں مدحت سلطان اسخیا، لکھنے لگی ہوں مدحت سلطان اسخیا، بڑھنے لگی ہے میرے قلم داں کی روشنی. اور پہلی بہار آئی مبارک ہو مومنوں، پہلی بہار آئی مبارک ہو مومنوں، زہرا کے گھر میں جشن بہاراں کی روشنی. سبحان اللہ. نازل ہوا ہے دوسرا پارا ولا کا آج، نازل ہوا ہے دوسرا پارا ولا کا آج، آنے لگی ہے اور بھی ایمان کی روشنی. اور دیکھا رخ حسن تو اسے کب ثبات تھا، دیکھا رخ حسن تو اسے کب ثبات تھا، پھیکی پڑی تھی نیرے تاباں کی روشنی. اور سبحان اللہ. کیسے بھلا گوارا کرے شاہ تیرگی، زورے تھی جو لال بدخشاں کی روشنی. اور حسن حسن کے سامنے کیسے جلے چراغ، حسن حسن کے سامنے کیسے جلے چراغ، حیراں ہے خود سے یوسف کناں کی روشنی. اور میرے قلم پہ سایہ اسی روشنی کا ہے، میرے قلم پہ سایہ اسی روشنی کا ہے، ان کی ابائے پاک پہ دامہ کی روشنی. اور صلح حسن سے کعبہ جامع قرار ہے، صلح حسن سے کعبہ جامع قرار ہے، ثروت یہ بالیقین ہے ایقاں کی روشنی. اور حسن حسن کے سامنے کیسے جلے چراغ، حیراں ہے خود سے یوسف کناں کی روشنی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے اور ہم اس دعا کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کہ پروردگار عالم اپنے حبیب محمد و آل محمد کے صدقے میں ہمیں خدمت دین اور خاص طور پر شہزادہ یسرت ان کی یاد ولادت ہے، ان کے صدقے میں ہمیں خدمت دین کی راہ پر ثابت قدم رکھے اور ہم ائمہ معصومین کے افعال پر عمل کرتے ہوئے، ان کی سیرت پاک پر عمل کرتے ہوئے دنیا اور آخرت میں سرفروز. اور اب چلتے چلتے میں فروا جون پوری سے گزارش کروں گی کہ وہ ایک منقبت پیش کرے. فروا جون پوری. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. ناظرین و سامعین، آپ یہ پروگرام بیزی ٹی وی جرمنی کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں. جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شان میں ایک منقبت کے چند اشعار آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر. کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ، کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ،
نعمت خدا ہے، نعمت خدا ہے، نعمت خدا ہے فاطمہ، کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ، کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ. شعر دیکھیے گا. ارے ماں کہا رسول نے جنہیں، ماں کہا رسول نے جنہیں، ہاں وہ سیدہ ہے، ہاں وہ سیدہ ہے، ہاں وہ سیدہ ہے فاطمہ، کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ، ارے کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ. ارے مالک جنا حسن حسین، مالک جنا حسن حسین، ان کی مالکہ ہے، ان کی مالکہ ہے، ان کی مالکہ ہے فاطمہ، کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ، ارے کیا بتاؤں کیا ہے فاطمہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جزاک اللہ، جزاک سبحان اللہ. بیزی ٹی وی جرمنی اس حوالے سے آپ کے سامنے پروگرام پیش کر رہا ہے. ہم بیزی ٹی وی جرمنی کی تمام ٹیم کی جانب سے تمام سامعین و حاضرین، خاص طور پر محفل کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا.